أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدر محترم معزز علماء کرام حاضرین مجلس میاں بیوی کے حقوق کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں آپ جانتے ہیں کہ میاں بیوی کا جو رشتہ ہوتا ہے انتہائی مقدس رشتہ ہے اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کو اپنی نشانیوں میں سے اپنی آیات میں سے ایک آیت ایک نشانی قرار دیا یہ وہ رشتہ ہے کہ جس سے انسان کا ایمان مکمل ہوتا ہے یہ وہ رشتہ ہے جس سے انسان کی نگاہ کی حفاظت ہوتی ہے یہ وہ رشتہ ہے جس سے انسان اپنی عزت کو محفوظ رکھتا ہے اور یہ وہ رشتہ ہے جس سے انسان اپنی زندگی میں سکون اور اطمینان حاصل کرتا ہے لیکن نکاح کے یہ سارے فوائد یہ سارے ثمرات انسان کو اس وقت حاصل ہوتے ہیں جب وہ شریعت اسلامیہ کے بیان کردہ طریقے کے مطابق نکاح کی کاروائی کو انجام دے اور شریعت کے بیان کردہ طریقے کے مطابق زندگی بسر کرے شریعت نے جو حقوق ایک دوسرے پر ضروری قرار دیے ہیں واجب قرار دیے ہیں ان حقوق کو ادا کریں تو شریعت اسلامیہ نے بیوی پر شوہر کے کچھ حقوق واجب قرار دیے ہیں اسی طریقے سے شوہر پر بیوی کے کچھ حقوق واجب قرار دیے ہیں یہ حقوق کیا ہیں ہم دو حصوں میں ان کو جاننے کی کوشش کریں گے سب سے پہلا حصہ کہ شریعت نے بیوی پر شوہر کے کیا حقوق بیان کیے ہیں کن حقوق کو ادا کرنا بیوی پر لازم ہے واجب ہے اس موضوع میں داخل ہونے سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ شریعت اسلامیہ نے جو حقوق شوہر کے بیان کیے ہیں وہ حقوق انتہائی عظیم ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں ان حقوق کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ کوئی بیوی اس وقت تک ایمان کی حلاوت نہیں پائے گی ایمان کی لذت نہیں پائے گی جب تک کہ وہ شوہر کے حقوق کو ادا نہ کرے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور روایت ہے حسین ابن محسن رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کی پھوپھی آئیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سوال کیا پوچھا
कि क्या तुम शादीशुदा हो? उन्होंने जवाब दिया कि हाँ मैं शादीशुदा हूं। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा सवाल किया, पूछा कि तुम्हारा अपने शौहर के साथ मामला कैसा है? वो जवाब देती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने मुझे जितनी ताकत दी है, इस्तेआत दी है, मैं अपने शौहर की खिदमत करती हूं, उनके हुकूक को बजा लाती हूं, इल्लाए कि कोई चीज ताकत से बाहर हो जाए, इस्तेआत से परे चले जाए, तो इसी सूरत में मैं अपने आप को मादूर समझती हूं। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, तुम अपना मामला अपने शौहर के साथ दुरुस्त रखना, ठीक रखना, क्योंकि तुम्हारा शौहर ही तुम्हारे लिए जन्नत और जहन्नम है। अगर तुमने शौहर के हुकूक अदा कर लिए, उसको खुश कर लिया, तो वो तुम्हारे लिए जन्नत का जरिया बन जाएगा, और अगर तुमने अपने शौहर की नाफरमानी की, तो इसी सूरत में वो तुम्हारे लिए जहन्नम का रास्ता, जहन्नम में जाने का सबब बन जाएगा। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शौहर के हुकूक अदा करने की अजमत को इस हदीफ में भी बयान किया कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर दुनिया में मैं किसी के लिए सजदे को जायज करार देता, तो मैं बीवी को हुक्म देता कि वो शौहर के लिए सजदा करे। इतना अजीम हक है एक बीवी पर उसके शौहर का कि नबी अलैहिस्सलाम ने सजदा जैसी अजीम इबादत के ताल्लुक से फरमाया कि सजदा किसी और के लिए जायज होता, हलाल होता, तो मैं बीवी को हुक्म देता कि वो अपने शौहर के सामने सजदा करे, लेकिन सजदा सिर्फ रब्बुल आलमीन का होता है। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, ख्वातीन इस्लाम, बीवियों पर शौहर के क्या हुकूक आयद होते हैं? सबसे पहला हक है शौहर की इताअत करना, उसकी फरमाबरदारी करना, उसकी बात मानना, उसके हुक्म को बजा लाना। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा सल्लतिल मरअतु खमसहा, कि अगर औरत बीवी पांच वक्त की नमाज अदा करे, माह रमजान के रोजों का एहतमाम करे, अपने शर्मगाह की हिफाजत करे और अपने शौहर की इताअत करे, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जन्नत में जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाए। चार चीजें नबी अलैहिस्सलाम ने बयान की, पांच औकात की नमाज का एहतमाम करना, माह रमजान के रोजों को पूरा करना, अपने शर्मगाह की हिफाजत करना और शौहर की इताअत करना। अगर कोई औरत, कोई खातून ये चार चीजें अदा कर ले, अंजाम दे ले, तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत के आठों दरवाजे खोल देगा। जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे वो औरत, वो खातून जन्नत में दाखिल हो जाए। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि कौन सी औरत सबसे बेहतरीन है, किस औरत में खैर पाया जाता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, फरमाया कि जो औरत अपने शौहर की इताअत करती है, फरमाबरदारी करती है, उस औरत में अल्लाह ताला ने खैर रखा है, भलाई रखी है, अच्छाई रखी है। माना यह हुआ कि अगर कोई औरत अपने शौहर की इताअत नहीं करती, तो वो औरत खैर से महरूम कर दी जाती है, भलाई उससे खत्म कर दी जाती है, छीन ली जाती है। लिहाजा औरतों को चाहिए कि अपने शौहरों की इताअत करें, यह सबसे पहला हक औरत पर अपने शौहर का आयद होता है। बल्कि शरीयत इस्लामिया ने यहां तक बयान किया कि शादी से पहले खातून अपने मां बाप की इताअत करेगी, लेकिन जैसे ही शादी हो जाए, घर से रुखसती हो जाए और कभी
माँ बाप की इताअत में शौहर की इताअत में टकराव पैदा होता है, तो उलमा कहते हैं कि शौहर की इताअत को माँ बाप की इताअत पर खातून बीवी तरजीह देगी। शौहर की इताअत माँ बाप की इताअत पर मुकद्दम है, लिहाजा ख्वातीन को चाहिए कि शौहर किसी बात का हुक्म देता है उसकी इताअत करें, फरमाबरदारी करें, उसकी बात को माने, तस्लीम करें। शरीयत इस्लामिया ने औरतों पर जो हुकूक आयद किए उनमें से एक हक यह है कि खातून बीवी हमेशा अपने शौहर को खुश रखे, शौहर को खुश रखे, कभी उसको नाराज ना करे, क्योंकि शौहर की नाराजगी बसा औकात बीवी को जहन्नम में ले जाने का सबब बनती है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से एक मरतबा सवाल किया, पूछा अला उखबिरुकुम बिरिजालिकुम मिन अहलिल जन्ना, क्या मैं तुमको जन्नती लोगों के बारे में न बताऊं कि जन्नत में कौन जाएंगे, कौन दाखिल होंगे। कालू बला या रसूल अल्लाह अल्लाह के नबी, जन्नत में जाने वाले कौन लोग हैं आप जरूर बताइए। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहा कि नबी जन्नती है, सिद्दीक जन्नती है, शहीद जन्नती है, मुसलमान बच्चा बचपन में इंतकाल हो जाता है वो जन्नती है, और वो खातून इस्लाम भी जन्नती है कि जब उसका शौहर उससे नाराज होता है किसी बात पर तो शौहर के पास आती है, अपने हाथ को उसके हाथ पर रखती है और कहती है कि ए मेरे सरताज, मैं उस वक्त तक चैन से नहीं सोऊंगी, उस वक्त तक आराम नहीं करूंगी जब तक आप मुझसे राजी ना हो जाएं। नाराज होने के बाद जो खातून इस्लाम अपने शौहर को मना लेती है, राजी कर लेती है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो खातून इस्लाम भी जन्नती है। अगर कोई बीवी जन्नत में दाखिल होना चाहती है तो उसको चाहिए कि कभी अपने शौहर को नाराज न करे, गुस्से में न लाए, और अगर कभी शौहर किसी बात पर गुस्सा करता है सब्र कर ले, न सिर्फ सब्र कर ले बल्कि अपने शौहर को राजी कर ले, खुश कर ले, ऐसी खातून को अल्लाह ताला जन्नत नसीब करेगा, जन्नत में दाखिला अता करेगा। शरीयत इस्लामिया ने जो हुकूक बयान किए उनमें से एक हक यह भी है कि शौहर के बहुत सारे एहसानात होते हैं बीवियों पर, शौहर बीवी को खिलाता है, अल्लाह की नेमतों से मालामाल करता है, उसको रहने के लिए बेहतरीन जगह फराहम करता है, और जिस चीज की जरूरत होती है वो चीजें फराहम करता है, बहुत सारे एहसानात होते हैं, तो शौहर के एहसानात पर उसका शुक्र अदा करना, उसका शुक्र बजा लाना, ये औरतों पर वाजिब और जरूरी है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक हदीस में फरमाया कि मुझे जहन्नम दिखाई गई, जहन्नम का मुशाहदा करवाया गया तो मैंने देखा कि जहन्नम में अक्सर औरतें हैं, जहन्नम में जहन्नमियों की अक्सर अक्सरियत ख्वातीन की है। तो नबी अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया, पूछा गया कि या रसूलुल्लाह, ख्वातीन की जो तादाद जहन्नम में ज्यादा है उसकी वजह क्या है, उसका सबब क्या है? तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरतें नाशुक्री करती हैं, एहसान करने के बाद, किसी का एहसान लेने के बाद एहसान फरोशी पर उतर आती है। सहाबा ने सवाल किया कि वो अल्लाह की नाफरमानी करती हैं, अल्लाह की नाशुक्री करती हैं? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, अल्लाह की नाशुक्री नहीं करती बल्कि अपने शौहरों की नाशुक्री करती हैं। शौहर हमेशा बीवी पर एहसान करता है, हमेशा एहसान का मामला करता है, उसको देता जाता है, उसकी जरूरतें पूरी करते जाता है। कभी ऐसे होता है कि शौहर से
कोई छोटी गलती सरजद हो जाती है तो बीवी फौरन अपने शौहर से कहती है मा रअईतु मिनका खैरन कत, कि कभी मैंने अपनी जिंदगी में तुम्हारी जानिब से कोई खैर का अच्छाई का मामला नहीं देखा। सारे एहसानात की मुनकिर हो जाती है, इनकार कर देती है। इसी वजह से प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने शौहरों की नाशुक्री नाफरमाने की वजह से औरतों की अक्सरियत जहन्नम में देखी है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इससे बचना चाहती हैं तो औरतों को चाहिए कि अपने शौहरों के एहसान मंद रहें, उनकी शुक्रगुजार बने, हमेशा जो एहसान शौहर करता है उस पर शुक्रिया अदा करें। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हुकूक बयान किए, खवातीन पर आयद होने वाले शौहर के तई, उनमें से एक हक ये भी है कि किसी ऐसे इंसान को अपने घर में दाखिल न होने दें जिसको शौहर नापसंद करता है। ऐसा इंसान, ऐसा शख्स कि शौहर नहीं चाहता कि वो उसके घर में आए, घर में दाखिल हो, तो उस इंसान को घर में दाखिल होने की इजाजत ना दे। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी औरत के लिए ये चीज जायज नहीं है, हलाल नहीं है कि किसी ऐसे शख्स को घर में दाखिल होने की इजाजत दे जिसको शोहर नापसंद करता है। नबी अलैहिस्सलाम ने यहां जो अल्फाज इस्तेमाल किए, आप अंदाजा लगाएं कि हलाल नहीं है, जायज नहीं है। बहुत सारी ख्वातीन बीवियां शोहर की गैर मौजूदगी में अपने घरों में ऐसे अफराद को दाखिल होने की बसा औकात जो उनका रिश्तेदार होता है इजाजत दे देती है जिसको शोहर नापसंद करता है, यह भी शोहर की नाफरमानी में दाखिल है। कभी इजाजत ना दे, दाखिल ना होने दे। और जो हुकूक नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किए शौहर के हुकूक बीवियों पर, बिला इजाजत शौहर के अपने घर से कदम बाहर ना निकाले, घर से बाहर ना निकले, घर से किसी जरूरत के तहत बाहर जाना चाहती है, बाहर निकलना चाहती है तो शौहर से इजाजत तलब कर ले, इजाजत मांग ले। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, इजाजत मांगना, इजाजत तलब करना ये औरत पर शौहर का एक हक है जिसकी पाबंदी करना औरत पर जरूरी है। बहुत सारी खवातीन घरों से निकल जाती हैं शौहर की इजाजत के बगैर। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती और प्यारी बीवी उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब तोहमत लगाई गई उन पर, आप बीमार थीं, बीमारी की हालत में इल्जाम आयद किया गया, हदीसुल इफ्क तवील हदीस है, उसके अल्फाज हैं। जब यह खबर पहुंचती है उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तक तो बड़ी तकलीफ होती है, बड़ी तकलीफ होती है। उम्मुल मोमिनीन यह चाहती थी कि किसी तरीके से अपने वालिदैन से इस खबर की तस्दीक कर लें, लेकिन घर से नहीं निकली। नबी अलैहिस्सलाम घर में दाखिल गई, सवाल किया कि बीमारी कैसी है। जवाब देने के बाद उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी अलैहिस्सलाम से इजाजत मांगती हैं, इजाजत तलब करती हैं कि या रसूल अल्लाह, मैं आपसे इजाजत तलब करती हूं, इजाजत मांगती हूं कि मैं अपने मां बाप के घर जाना चाहती हूं। नबी अलैहिस्सलाम ने इजाजत दे दी, अपने मां बाप के घर आए। उसके बाद इस खबर की तस्दीक की, इस हालत में भी उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बगैर नबी अलैहिस्सलाम की इजाजत के घर से बाहर कदम नहीं निकाला। तो खातून इस्लाम को चाहिए कि अगर वो अपने शौहर के हुकूक अदा करना चाहती है तो जब भी जरूरत पेश आए, किसी भी हाजत में, घर से निकलने से पहले, घर से जाने से पहले इजाजत मांग ले, इजाजत तलब कर ले। इसी तरीके से जो हुकूक आयद होते हैं बीवियों पर, उनमें से एक हक ये भी है कि बगैर शौहर की इजाजत के
خاتون روزہ نہ رکھے سوائے ماہ رمضان کے روزوں کے. ماہ رمضان کے روزے فرض ہیں, اور اس سلسلے میں میں نے حدیث سنی ابتدا میں بیان کی کہ عورت پانچ اوقات کی نماز کا اہتمام کرتی ہے, ماہ رمضان کے روزے رکھتی ہے, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتی ہے, شوہر کی اطاعت کرتی ہے, تو وہ خاتون جنت میں داخل ہوگی. ماہ رمضان کے روزوں کے علاوہ عورت کوئی دیگر روزوں کا شوہر کی اجازت کے بغیر جب وہ گھر میں موجود ہوتا ہے, حاضر ہوتا ہے, روزوں کا اہتمام نہ کرے. بلکہ نبی علیہ السلام نے یہاں تک تاکید کی عورتوں کو, جب کبھی شوہر اپنی جائز خواہش پوری کرنا چاہتا ہے, خلوت میں آنا چاہتا ہے, تو عورت کو چاہیے کہ اپنے سارے کام چھوڑ کر شوہر کی پکار پر لبیک کہے. اس لیے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر عورت انکار کرتی ہے تو آپ نے کہا کہ فرشتے اس عورت پر لعنت بھیجتے, فرشتوں کی لعنت نازل ہوتی ہے. اگر لعنت سے بچنا ہے, شریعت کے حقوق کو ادا کرنا ہے, تو عورت کو چاہیے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر جب وہ موجود ہوتا ہے, حاضر ہوتا ہے, اور روزوں کا اہتمام نہ کرے, نفل روزے نہ رکھے. اسی طریقے سے ایک حق یہ بھی ہے کہ شوہر کی غیر موجودگی میں اس کے مال کی حفاظت کرے, اپنے نفس کی حفاظت کرے, اپنی عزت کی حفاظت کرے. میرے محترم مسلمان دوستو, یہ کچھ مجبل حقوق تھے جو خواتین پر عائد ہوتے ہیں شوہر کے. اب آئیے دوسرے حصے کی طرف کہ شوہروں پر بیویوں کے کیا حقوق عائد ہوتے ہیں, کون سے حقوق لازم ہوتے ہیں. میرے محترم مسلمان دوستو, ہم نے خواتین پر عائد ہونے والے حقوق کو سن لیا, اب شوہروں پر کیا حقوق عائد ہوتے ہیں اس سے پہلے یہ بھی جان لینا ضروری ہے کہ بیویاں کمزور اللہ تعالی نے ان کو بنا کر پیدا کیا ہے. یہ کمزور ہوتی ہیں اپنی ذات میں, خلقت کے اعتبار سے ان کے پاس جذبات زیادہ ہوتے ہیں. نبی علیہ السلام نے تشبیہ دی رفقاً بالقواریر کہ یہ خواتین کانچ کی مانند ہوتی ہیں, اگر سنبھال کر ان کو نہ رکھا جائے, ان کے جذبات کا لحاظ نہ رکھا جائے, ان کے احساسات کا پاس نہ کیا جائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کا دل ٹوٹ نہ جائے, بکھر نہ جائے, پارا پارا نہ ہو جائے. نبی علیہ السلام نے کان سے تشبیہ دی. اور یہ بات بھی یاد رکھیں, یہ اللہ کی امانت ہیں جو اللہ تعالی نے ہمارے حوالے کیا. یہ خاتون شوہر کے پاس رب کی امانت ہے. کس کی امانت؟ رب العالمین کی, احکم الحاکمین کی, خالق کائنات کی امانت ہے. خاتون کی حفاظت کرنا گویا کہ اللہ کی امانت کی حفاظت کرنا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا فاتقوا اللہ فی النساء, کہ عورتوں کے بارے میں اللہ کا تقوی اختیار کرو, اللہ سے ڈرو. فَإِنَّكُمْ أَخَذْتُمُوهُنَّ بِأَمَانَةِ اللَّهِ, کہ تم نے اللہ کی امانت کے طور پر ان کو حاصل کیا ہے, ان کو پایا ہے, یہ اللہ کی امانت ہے, اور تم نے ان کو اپنے لیے حلال کیا ہے. بِكَلِمَةِ اللَّهِ, اللہ کے کلمے کے ذریعے, اللہ کے کلمے کے ذریعے حلال کیا ہے, یہ اللہ کی امانت ہے. لہذا شوہر کو چاہیے کہ جو حقوق اللہ تعالی نے نبی علیہ السلام نے بیان کیے ہیں ان حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کرے. سب سے پہلا جو حق ہے کہ اس کے ساتھ اچھے طریقے سے زندگی گزارنا, بیوی کے ساتھ معروف کے ساتھ, اچھائی کے ساتھ, بہترین سلوک کے ساتھ زندگی بسر کرنا. رب کریم نے فرمایا وَآشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, نیکی کے ساتھ, معروف کے ساتھ, احسان کے ساتھ, فضل کے ساتھ تم بیوی کے ساتھ زندگی گزارا کرو. یہ فضل کے ساتھ ہونا چاہیے, اچھائی کے ساتھ ہونا چاہیے, خیر کے ساتھ ہونا چاہیے. معروف نیکی کے ساتھ آج ہم شوہروں کا اپنی بیویوں کے ساتھ
معاملہ کیا ہوتا ہے، گھر میں داخل ہوتا ہے، بسا اوقات بیویاں کانپنے لگتی ہیں، شوہر کو دیکھ کر ان کے دل میں ایک خوف سا محسوس ہونے لگتا ہے. جب تک شوہر غائب تھا سکون محسوس کر رہی تھی، جیسے ہی شوہر گھر میں داخل ہوتا ہے سختی کی علامتیں اس کے چہرے پر پائی جاتی ہیں. ان سختی کی علامتوں کو دیکھ کر ایک کمزور بیوی اپنے شوہر سے خوف کھانے لگتی، ڈرنے لگتی ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، یہ معاملہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نہیں تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام امہات المومنین کے ساتھ خیر کا معاملہ کیا کرتے تھے، اچھے انداز میں زندگی بسر کیا کرتے تھے. تو ایک شوہر کو چاہیے کہ بیویوں کے ساتھ اچھے انداز میں زندگی بسر کیا کرے، خیر کے ساتھ، بھلائی کے ساتھ، نیکی کے ساتھ. اسی طریقے سے دوسرا جو حق شوہر پر بیوی کا عائد ہوتا ہے کہ بیوی کو مناسب نان اور نفقہ دینا، خرچ دینا، جو اس کے لیے، اس کی اولاد کے لیے کافی ہو. آج انسان خرچ کرتا ہے اپنے دوستوں پر، خرچ کرتا ہے اپنی ذات پر، خرچ کرتا ہے بہت سارے ایسے امور پر جو بسا اوقات جائز ہو سکتے ہیں، لیکن جب جہاں تک معاملہ آتا ہے بیوی پر خرچ کرنے کا تو انسان کا ہاتھ بسا اوقات تنگ ہو جاتا ہے. انسان اپنے ہاتھ کو روک لیتا ہے اور خرچ کرنے سے پہلے سوچنے لگتا ہے. جبکہ بیوی پر خرچ کرنا، اپنے بچوں پر خرچ کرنا، یہ صدقے میں شمار ہوتا ہے، بلکہ یہ سب سے افضل صدقہ ہے، سب سے بہترین صدقہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وابدع بمن تعول، سب سے پہلے اگر خرچ کرنا ہے تو ان سے خرچ کا آغاز کرو جن کی ذمہ داری تم پر عائد ہوتی ہے، جن کے تم ذمہ دار بنے ہوئے ہو. اور شوہر بیوی کا سب سے پہلا ذمہ دار ہوتا ہے، یہ سب سے پہلے ذمہ داری ہے کہ اپنی بیوی پر خرچ کرے، جو کھاتا ہے وہ کھلائے، جو پہنتا ہے وہ لباس پہنائے، اور جس گھر میں وہ اپنے لیے رہنا پسند کرتا ہے ویسے گھر کا انتظام اپنی بیوی کے لیے کرے. یہ مرد پر عائد ہونے والے ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری ہے. اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خاتون کو، بیوی کو اجازت دی کہ معروف کے ساتھ شوہر کے علم کے بغیر اس کے مال میں سے اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اس کی اجازت اور علم کے بغیر لے سکتی ہے، حاصل کر سکتی. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ابو سفیان رضی اللہ تعالی انہوں کی بیوی ہند بنت عتبہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئی، فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی، ابو سفیان بڑے بخیل آدمی، مجھ پر اور میری اولاد پر اتنا خرچ نہیں کرتے جو ضروری ہے، لازم ہے، اتنا خرچ نہیں کرتے، کیا میں ان کی اجازت کے بغیر اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے ان کے مال میں سے کچھ لے سکتی ہوں، کچھ حاصل کر سکتی ہوں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم ان کے مال میں سے اپنے لیے اور اپنے اہل و عیال کے لیے معروف طریقے سے جتنا کافی ہو اتنا لے سکتی ہو، حاصل کر سکتی ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت دی. یہاں شوہروں کو غور کرنا چاہیے کہ جو لقمہ اپنی بیوی کو کھلاتا ہے، دیتا ہے، خرچ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر اجر دے گا، ثواب دے گا، وہ صدقے کے حکم میں لکھا جائے گا. بیوی کو کھلاتا ہے، صدقے کا ثواب حاصل کرتا ہے، بیوی کو پہناتا ہے، صدقے کا ثواب ملتا ہے، اس کی اولاد کو کھلاتا ہے، صدقے کا ثواب حاصل کرتا ہے. اس سے زیادہ انسان کے لیے باعث خوشی اور مسرت کیا ہو سکتی ہے کہ بیوی پر خرچ بھی کرے، بیوی کو خوش بھی کرے، اور ساتھ میں اجر اور ثواب بھی حاصل کرے. میرے محترم مسلمان دوستو، شریعت اسلامیہ نے جو حقوق شوہر پر عائد کیے ان حقوق میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ بیوی کو نہ مارے، الا یہ کہ مارے بغیر
अदब न सिखाया जा सकता हो तो शरीयत इस्लामिया ने कुछ कयूद के साथ, कुछ हदूद के साथ उसकी इजाजत दी है, बीवी को न मारे, हाथ न उठाए। नबी अलैहिस्सलाम ने ताज्जुब का इजहार किया कि कैसे कोई आदमी अपनी बीवी पर हाथ उठाता है, मारता है, फिर उसके बाद उससे खलवत इख्तियार करता है, कैसे उसका नफ्स गवारा करता है इस बात पर कि जानवरों की तरह अपनी बीवी को पीटता है, मारता है। सबसे पहली बात तो यह है कि बीवी को मारना नहीं चाहिए और मारना आखिरी मरहला है। नबी अलैहिस्सलाम ने उससे पहले अगर खातून इस्लाम उसकी बीवी उसकी बात नहीं मानती, उसकी बात नहीं सुनती, तो ऐसी सूरत में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अदब सिखाने के लिए, अपनी इताअत करवाने के लिए उससे दूरी इख्तियार करो, उससे करीब ना हो। अगर उससे भी ना सुधरे, उससे भी ना संभले, तो नबी अलैहिस्सलाम ने आखिरी वसीले के तौर पर मारने की इजाजत दी। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि चेहरे पर न मारे और ऐसा न मारे कि मारने के असरात उसके जिस्म पर जाहिर होने लगे। इस किस्म की मार से नबी अलैहिस्सलाम ने मना कर दिया, रोक दिया, और चेहरे पर मारने से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने रोक दिया। लिहाजा शोहरों को चाहिए कि आजकल मारने की बहुत ज्यादा शिकायत आती है। नबी अलैहिस्सलाम ने जब इब्तिदा में इजाजत दी बीवियों की बदजबानी की वजह से, तो बहुत सारी शिकायतें नबी अलैहिस्सलाम के पास पहुंचने लगी कि सहाबा अपनी बीवियों को बहुत ज्यादा मारते हैं। जब ये शिकायतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये अच्छे लोग नहीं हैं जो अपनी बीवियों को मारते हैं, अपनी बीवियों पर हाथ उठाते हैं, ये अच्छे लोग नहीं हो सकते, बेहतर लोगों में इनका शुमार नहीं हो सकता। अगर इंसान अपने आप को बेहतर बनाना चाहता है तो अपना सुलूक अपनी बीवी के साथ अच्छा बनाए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर इंसान को जांचना हो कि वो अच्छा है बुरा है तो उसका मामला उसकी बीवी के साथ देखो कि वो अपना मामला अपनी बीवी के साथ कैसा रखता है। अगर उसका मामला उसकी बीवी के साथ अच्छा है तो वो अच्छा इंसान है, और अगर बुरा है तो वो बुरा इंसान है। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, वक्त पूरा होते जा रहा है, लिहाजा मैं सिर्फ इशारात में कुछ हकूक गिनाने की कोशिश करूंगा जो हकूक शरीयत इस्लामिया ने आयत किए हैं। बहुत सारे हकूक हैं कि बीवी से मोहब्बत का इजहार करना, उसके भलाइयों का एतराफ करना, जब काम ज्यादा हो जाए उसके काम में हाथ बिटाना। नबी अलैहिस्सलाम अपनी बीवी उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और दीगर उम्महातुल मोमिनीन से मोहब्बत का इजहार किया करते थे। एक सहाबी आए, सवाल किया, पूछा कि या रसूलुल्लाह आप दुनिया में सबसे ज्यादा किससे मोहब्बत करते हैं? नबी अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सबसे ज्यादा मैं आयशा को चाहता हूं, आयशा से मोहब्बत करता हूं। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से सवाल किया गया, पूछा गया कि नबी अलैहिस्सलाम अपने घर में कैसे होते थे, तो उम्मुल मोमिनीन जवाब देते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम घर के काम काज में बीवी का हाथ बिठाते, जैसे ही नमाज का वक्त होता तो नबी अलैहिस्सलाम नमाज के लिए निकल जाते, नमाज के लिए हाजिर हो जाते। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब कभी बीमार होती, अपनी बीमारी की शिकायत करती, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बीमारी को उनकी बीमारी तसव्वुर नहीं करते, उसकी तकलीफ अपने अंदर महसूस करते। एक मरतबा उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सर के दर्द की शिकायत करते हुए कहा वारासा, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो अना वारासा, कि आयशा ये तकलीफ सिर्फ तुम्हारी तकलीफ नहीं, तुम्हारा सर दर्द नहीं, बल्कि मैं अपने सर में भी दर्द महसूस कर रहा हूं। ये आपके साथ मामला था। नबी अलैहिस्सलाम घर में दाखिल होते, उम्मुल मोमिनीन अंसारी खवातीन के साथ खेल में मसरूफ होती, खिलौने होते, जैसे ही देखते अंसारी खवातीन नबी अलैहिस्सलाम को आते हुए वहां से अंदर चली जाती, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दोबारा खेलने के लिए उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास इन खवातीन को, इन औरतों को भेजा करते थे। इस कदर जज्बात का लिहाज नबी अलैहिस्सलाम अपनी बीवियों का किया करते थे। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के
اگر معاملات کا جائزہ لیا جائے باب بہت طویل ہو جائے گا. خلاصہ یہ کہ شریعت نے جو حقوق بیان کیے ہیں ان حقوق کا پاس و لحاظ کریں اور ان کو ادا کرنے کی کوشش کریں. رب کریم سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو شریعت نے جو حقوق بیان کیے ہیں ان کے پاس و لحاظ کرنے اور ان کو ادا کرنے کی توفیق ادا فرمائے اور ایک اچھا مسلمان مومن بنا کر اللہ تعالی زندہ رکھے. موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت ادا فرمائے, اللہ جنت میں جگہ دے اور جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.